तालिबान जो सबसे बड़ा इंडिया की इन्वेस्टमेंट थी, इंडिया की बहुत सारी इन्वेस्टमेंट ज़ाया हो गई, पहली इन्वेस्टमेंट। और इस दफ़ा पाकिस्तान आपको सिर्फ रोकेगा नहीं, इस दफ़ा पाकिस्तान आपको घर में जाके ठोकेगा। पाकिस्तानियों ने सबसे बड़ी चीज़ अच्छी की जिससे हमारा दिल खुश हो गया, वो ये कि इन्होंने पब्लिक के ऊपर नहीं अटैक किया। चाइना पाकिस्तान के करीब आ गया, तुर्की पाकिस्तान के करीब आ गया, BLA वाले जो बहुत ज़्यादा। तो मोदी को हमारा एक बड़े क्लियर मैसेज है कि अगर आपका दिल करे, आपको मज़ा नहीं आया तो एक दफ़ा फिर ट्राई करें, हम आपको ऐसा सबक सिखाएंगे कि उसका भी बाप ले आते हैं तो जज्बे जीतते हैं, हथियार नहीं जीतते। ये मैंने देखा था सोशल मीडिया पे, एक बंदा कह रहा था कि यार 1 to 5 बेहतर है या राफेल त्यारा बेहतर है, तो उन्होंने कहा कि 1 to 5। तो दूसरा बंदा कहता है क्यों? कहते हैं कम से कम चोरी करके भाग तो आता है ना। वो कहते हैं हम तो दिल्ली ले आते और हम उनकी बहुत सी और बेसें तबाह कर सकते थे, लेकिन उन्होंने बस इतना ही मज़ा चखाना था कि उनको पता चल जाए कि भाई इधर नहीं मुंह करना। उनकी सबसे बड़ी गलती ये हुई कि उन्होंने छेड़खानी कर दी हमारी एयर बेसों के साथ। तो यहाँ से तालिबान पाकिस्तान पे हमला कर देंगे, पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, अवाम फ़ौज के साथ नहीं है, ईरान हमला कर देगा, बलूचिस्तान के अंदर जो उनकी मूवमेंट एक चल रही है आज़ादी की, अलहदा से बलूचिस्तान बन जाएगा तो पाकिस्तान के अंदर शायद सिर्फ पंजाब या लाहौर रह जाएगा। क्योंकि अब कोई भी दुनिया का मुल्क, सिर्फ इंडिया नहीं दुनिया का कोई भी मुल्क पाकिस्तान के साथ छेड़खानी करते हुए ये सोचेगा, घटियापन है इंडिया का कि उन्होंने मदरसों मस्जिदों के ऊपर अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इमरान खान ZSTV HD की तरफ से, और आज हम आपको बताते हैं कि इंडिया पाकिस्तान की जंग का क्या नतीजा निकला। इंडिया ने पाकिस्तान के ऊपर एक झूठा इल्ज़ाम लगाया कि पहलगाम के अंदर पाकिस्तानियों ने दहशतगर्दी करवाई। एक तो ये बात बहुत ही नेगेटिव इंडिया के ऊपर इसका असर पड़ा कि उन्होंने पूरी दुनिया के अंदर इसकी इतनी ज़्यादा मशहूरी की कि दुनिया को पता चल गया कि इंडिया के अंदर भी दहशतगर्दी हो सकती है, तो उनका टूरिज़्म तबाह हो गया, ख़राब हो गया। फिर उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया। जब तक हमला नहीं किया था, कहते हैं कि मारने से बेहतर है डराना, जब तक हमला नहीं किया था तो दुनिया कहती थी कि उनके पास राफेल तैयार है, उनके पास उनकी इकॉनमी इतनी बड़ी है, उनका मुल्क इतना बड़ा है। जब पाकिस्तान के ऊपर हमला करने का सोचेंगे तो यहाँ से तालिबान पाकिस्तान पे हमला कर देंगे, पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, अवाम फ़ौज के साथ नहीं है, ईरान हमला कर देगा, बलूचिस्तान के अंदर जो उनकी मूवमेंट एक चल रही है आज़ादी की, अलहदा से बलूचिस्तान बन जाएगा तो पाकिस्तान के अंदर शायद सिर्फ पंजाब या लाहौर रह जाएगा। तो ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने पाकिस्तान के अंदर, ऐसी अवाम के अंदर, फ़ौज के अंदर, तमाम इदारों के अंदर एक वक्त में ऐसी यूनिटी पैदा कर दी, और उन्होंने इस यूनिटी को यूज़ करते हुए एक जज्बे के साथ इंडिया को टैकल किया। पाकिस्तान, एक तो पूरी दुनिया ये देखती रही कि पाकिस्तान ने दिफा किया, पाकिस्तान कहता रहा कि हम जंग नहीं चाहते, हम हमला नहीं करना चाहते, और इंडिया को समझाता रहा कि हम इसके ऊपर अगर आप चाहते हैं तो हम इन्वेस्टिगेशन करते हैं या कुछ भी। वो पाकिस्तान इस मामले को सुलझाने की कोशिश करता रहा। ऑफ कोर्स पाकिस्तान जंग नहीं चाहता था कि इकोनॉमिक पाकिस्तान के हालात भी इनके सामने थे, इंडिया के हालात भी इनके सामने थे, लेकिन मोदी के दिमाग में एक शैतानी थी। वो शैतानी क्या थी कि मैं कुछ ऐसा एडवेंचर करूं कि हिंदुओं के अंदर या इंडिया के अंदर मुसलमान हिंदू जो भी कम्युनिटी रहती है वो ये समझे कि अच्छा इंडिया के ऊपर को मेरी नज़र से भी देखेगा तो मोदी उसको तबाह कर देगा और निशान इबरत बना देगा। मोदी ये समझता था, जिस तरह वो कहते हैं कि साड़ी गल हो गई सी, मोदी ये समझता था या उनकी इस्टेब्लिशमेंट या इंडियन ये समझते थे कि तालिबान नाली साड़ी गल हो गई है, ईरान से भी हो गई है, BLA से भी हो गई है, सबसे हो गई है, और जो रहे कोई अब रह गए ये KPK वाले या पंजाबी, उसके इस्टेब्लिशमेंट से डिफरेंट इश्यूज़ की वजह से वैसे नाराज़गी है, तो ये क्या अकेले लड़ेंगे, क्या करेंगे, अवाम तो साथ नहीं होगी, मतलब 3 4 5 हिस्सों में डिवाइड हो गई। पाकिस्तानी इस जंग को टालते रहे, तो इंडिया ने तो एक ऐसा कर दिया कि ड्रोन ऐसे भेजे कि कहते थे कि यार अच्छा आपकी तरफ ड्रोन गिरा है कि नहीं। पाकिस्तान में तो ऐसी हवाएं फैलना शुरू हो गई, जिसकी तरफ ड्रोन नहीं गिरा था तो कहते थे यार आपको तो किसी काम का शहर नहीं है, इंडिया की तो नज़र ही इस पर नहीं है, इंडिया तो उसको आपको तो इंसान ही नहीं समझता। लेकिन जब उन्होंने हमला करते गए और एक वक्त ऐसा आया जब पाकिस्तान ने ये सोचा कि अब तो ये हद से तजावुज़ कर रहे हैं, क्योंकि कहते हैं कि शरारती बच्चे को भी एक वक्त तक प्यार से समझाना बेहतर होता है, और फिर जब प्यार से ना समझे तो थप्पड़ मारना पड़ता है। तो वहाँ पे हुआ क्या, अगर ज़मीनी जंग लड़ते तो हो सकता है उनके पास असला ज़्यादा होता, मिसाइल की तादाद ज़्यादा होती, या कुछ भी तरीके से वो ज़्यादा फोर्स अपनी दुनिया को शो कर सकते थे। उनकी सबसे बड़ी गलती ये हुई कि उन्होंने छेड़खानी कर दी हमारी एयर बेसों के साथ, हमारी एयर फोर्स के साथ, और हमारी एयर फोर्स दुनिया की नंबर 1 एयर फोर्स है। आज की बात नहीं है, ये जब से दुनिया की मॉडर्न दुनिया की जंगें स्टार्ट हुई हैं तब से पाकिस्तान की एयर फोर्स को दुनिया की नंबर 1 या टॉप एयर फोर्स में समझा जाता है। अगर जहाज़ों को ना भी समझा जाए, हम दुनिया की टॉप पहले दूसरी तीसरी नंबर पे रखें, तो
پھر بھی پاکستان کے پائلٹس اور ایئر فورس جتنے جو پروفیشنل ہیں، ان کے سارا جو میکنزم ہے ہیرارکی، ان کے جتنا بھی ان کا سسٹم بنا ہوا ہے، اس کو دنیا کے جتنے بھی وار کے اوپر انالیسس کرتے ہیں لوگ یا باریک بینی سے دیکھتے ہیں، وہ ان کو اس نظر سے دیکھتے ہیں کہ ان کے ساتھ لڑنا آسان نہیں ہے۔ تو انڈیا نے کیا کیا؟ انڈیا نے اپنی عوام کو خوش کرنے کے لیے میزائل ان جگہوں پہ پھینکے جہاں پہ کسی زمانے میں مدرسے ہوا کرتے تھے، کسی زمانے میں مسجدیں ہوا کرتی تھیں۔ اور اگین یہ چیز کتنی بری ہے، کتنی ایک گھٹیا پن ہے انڈیا کا کہ انہوں نے مدرسوں مسجدوں کے اوپر حملہ کیا۔ اور ایک جو انڈیا کے اندر مسلمان رہتے ہیں، آپ ان کی بھی سوچ دیکھیں، وہ اس کے اوپر بلے بلے کر رہے تھے، خوش ہو رہے تھے، اللہ تعالیٰ کے گھر کو شہید کرنے کے اوپر بہت ہی جشن منا رہے تھے۔ ایک دو دن تو ان کا جشن چلتا رہا، شاید ایسے لگ رہا تھا جس طرح مہندی کی رات ہے، چاند رات ہے، لیکن جب اللہ تعالیٰ کا نام لے کے آہنی دیوار کی طرح کھڑے ہو کے پاکستان ایئر فورس نے اٹیک کیا، تو ایک تو پاکستانیوں نے سب سے بڑی چیز اچھی کی جس سے ہمارا دل خوش ہو گیا، وہ یہ کہ انہوں نے پبلک کے اوپر نہیں اٹیک کیا، انہوں نے اٹیک وہاں سے کیا۔ کہتے ہیں نا کہ شیطان کو شیطان کے گھر میں چھوڑ کے آئے، تو انہوں نے جو معاملے کی جڑ تھی، جو کہ انڈین ایئر فورس تھی، بار بار نکل کے شرارت کر رہے تھے، ان کو تباہ کیا۔ اور انڈیا کا غرور ٹوٹا، کیونکہ اب کوئی بھی دنیا کا ملک، صرف انڈیا نہیں، دنیا کا کوئی بھی ملک پاکستان کے ساتھ چھیڑ خانی کرتے ہوئے یہ سوچے گا کہ یہ لوگ تو سر پہ کفن باندھ کے نکلتے ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان ایئر فورس کے پاس یہ پرابلم نہیں تھا کہ کس پائلٹ کو لڑائیں یا کس کو بھیجیں، مسئلہ یہ تھا کہ کس کو روکیں۔ ہر بندہ چاہتا تھا کہ نہیں، میں نے تباہ کر کے آنا ہے، بلکہ یہ بھی کلیم کرتے ہیں کہ پاکستان کیونکہ پھر بھی ڈیفینسو سوچ ان کی تھی، پاکستانی یہ چاہ رہے تھے کہ جنگ کو بڑھاتے نہیں ہیں، اس کو ختم کرتے ہیں، ایک سبق تو سکھانا تھا۔ لیکن اگر جنگ کو بڑھانا چاہتے تو پائلٹ کہتے ہیں کہ اگر ہمیں پرمیشن ہوتی کہ جنگ بڑھانا ہے، جسے کہتے ہیں نا کہ کم تن کے رکھو یا کھچ کے رکھو، اگر یہ والی سوچ ہوتی تو وہ کہتے ہیں ہم تو دلی لے آتے اور ہم ان کی بہت سی اور ایئر بیسیں تباہ کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے بس اتنا ہی مزہ چکھانا تھا کہ ان کو پتہ چل جائے کہ بھائی ادھر نہیں منہ کر رہا۔ اچھا، اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ چائنا پاکستان کے قریب آ گیا، ترکی پاکستان کے قریب آ گیا، بی ایل اے والے جو بہت زیادہ دہشت گردی اور حملوں کے اپنے اوپر لے لیا کرتے تھے ذمہ واریاں کہ ہم نے کیا، وہ بھی چپ بیٹھ گئے۔ کشمیری یونائٹڈ ہو گئے، آزاد کشمیر والے کہتے تھے کہ آپ ہمارا ساتھ دیں، ہم نے جموں کشمیر بھی لینا ہے۔ ایران نے کچھ بھی نہیں کیا، بلکہ ایران بھی ایک مسلمان ملک ہے، اس نے بھی اچھائی کا ثبوت دیا۔ طالبان جو سب سے بڑا انڈیا کی انویسٹمنٹ تھی، انڈیا کی بہت ساری انویسٹمنٹ ضائع ہو گئی۔ پہلی انویسٹمنٹ رافیل طیارہ، اب میرے خیال میں شاید رافیل طیارے کی وہ مارکیٹ میں ویلیو نہیں رہی، بلکہ میں نے دیکھا تھا بھی سوشل میڈیا پہ ایک بندہ کہہ رہا تھا کہ یار 1-5 بہتر ہے یا رافیل طیارہ بہتر ہے، تو انہوں نے کہا کہ 1-5، تو دوسرا بندہ کہتا ہے کیوں؟ کہتے ہیں کم از کم چوری کر کے بھاگ تو آتا ہے نا، رافیل طیارہ تو چوری کر کے ادھر ہی تباہ ہو جاتا ہے۔ تو ایک تو رافیل طیارہ یا جو بھی، اچھا رافیل سے بڑا بھی طیارہ لے کے آ جائیں، اب انڈین امریکہ سے ایک ایسا طیارہ لینے کی جو بھی ان کی ڈیلنگ ہے وہ کر رہے ہیں کہ جو طیارہ دنیا کا مہنگا ترین اور جدید ترین طیارہ سمجھا جاتا ہے، اور اگر وہ بھی لے آتے ہیں یا اس سے بھی اس کا بھی باپ لے آتے ہیں تو جذبے جیتتے ہیں، ہتھیار نہیں جیتتے۔ آپ کو شاید پتہ ہو کہ 313 جیت گئے تھے 1000 کے مقابلے میں، تو ہمیشہ ہی پاکستانی جیتیں گے کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نام پہ جنگ کرتے ہیں، اور ہمارے تو اسلام کے اندر بھی جہاد بہت افضل ہے۔ تو اس وجہ سے انڈیا کو یا مودی کو یہ پیغام ہے ہماری پاکستانی قوم کی طرف سے کہ آپ ایک دفعہ نہیں 100 بار اگلی دفعہ تیاری کر کے آئیں، اپنے جہازوں شہازوں کو تیل لگا لیں، اپنے میزائل مزول تیار کر لیں، اور اس دفعہ پاکستان آپ کو صرف روکے گا نہیں، اس دفعہ پاکستان آپ کو گھر میں جا کے ٹھوکے گا اور آپ کو ایسا جواب دے گا کہ دنیا میں اسلام تو بہت ساری جگہوں پہ ہے، بہت سارے ملکوں میں ہے، ہندوازم یہیں پہ ہے، اور باقی جگہوں پہ بہت تھوڑا تھوڑا ہے، جو باقی جگہوں پہ تھوڑے تھوڑے شاید وہ بھی ہندوازم چھوڑ دیں۔ تو مودی کو ہمارا ایک بڑے کلیئر میسج ہے کہ اگر آپ کا دل کرے، آپ کو مزہ نہیں آیا تو ایک دفعہ پھر ٹرائی کریں، ہم آپ کو ایسا سبق سکھائیں گے کہ آپ دوبارہ یہ کرنا بھول جائیں گے۔ اللہ حافظ۔